वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों दोस्तों, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। आज मैं आपको वो घर दिखाने के लिए जा रहा हूँ जिस घर से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर गए थे। वहाँ हज़रत उम्मे हानी का घर मुबारक था। हज़रत उम्मे हानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाज़ाद बहन थी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सगी बहन थी। इंशाल्लाह सबसे पहले तो अल्लाह के घर का दीदार करें। माशाल्लाह ये देखें, हाजी अल्लाह के घर का तवाफ़ कर रहे हैं। अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। माशाल्लाह देखें, अल्लाह पाक बच्चों से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं। ये छोटे छोटे बच्चे जो हैं, हे माशाल्लाह, ये भी अल्लाह के घर के दीदार के लिए आए हुए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक इनके वालिदैन को लंबी ज़िंदगी सेहत वाली अता फरमाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हर मुसलमान को मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत करना नसीब फरमाए। माशाल्लाह दुआएं कर ली हैं, अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। तो चलते हैं उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर मुबारक की ज़ियारत भी कराते हैं आप दोस्तों को, और बताते हैं कि वहाँ कौन सा ऐसा मामला हुआ जिसको अल्लाह ने फिर इतना बड़ा मकाम अता फरमाया। तो आप रुकने यमानी वाली साइड, ये अब्दुल अज़ीज़ गेट है। मलिक फ़हद और अब्दुल अज़ीज़ गेट के दरमियान में वो जगह है जहाँ उम्मे हानी का घर था। इंशाल्लाह आगे चल के आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह मैं पहुँचने वाला हूँ, बस पहले ज़मज़म पी लेते हैं और फिर आपको बताते हैं। माशाल्लाह ये ज़मज़म है। मेरे दोस्त ज़मज़म तो पिला दो, एक कासा, एक कासा दे दो। माशाल्लाह ये ज़मज़म है। अल्लाह पाक तमाम इन मुसलमानों की बीमारियों को दूर फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वासिअन व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। जब भी ज़मज़म पिए तो इसको दुआ ज़रूर पढ़ के पिए। अल्लाह पाक इसकी बरकत से या अल्लाह सर से पाँव तक जितनी बीमारियाँ तकलीफ़ें सबको अपने फजल व करम से दूर कर दे इंशाअल्लाह। ये सामने रुकने यमानी है, वो देखें, वो बोर्ड लगा हुआ है अब्दुल अज़ीज़ गेट का, और ये बोर्ड लगा हुआ है मलिक फ़हद गेट का, और इसके बिल्कुल दरमियान में यहाँ जाना है हमने। मैं आपको वहाँ आगे चल के बताता हूँ ये कौन सी जगह है। आप पूरे मक्का हरम की ज़ियारत करें, एक एक पिलर का दीदार करें और हर जगह को देखें। आपको ये जो रेड पिलर नज़र आएगा आपको कहीं भी नज़र नहीं आएगा। ये जो आपको पिलर नज़र आ रहा है ये वो जगह है जहाँ उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का घर मुबारक था, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी घर में थे। और जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए, यहाँ से फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके हतीम में गए। हजूर ने वहाँ नमाज़ पढ़ी, उसके बाद फिर सफ़र शुरू किया, जिसके बारे में अल्लाह ने कुरान पाक में सुब्हानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला मस्जिदिल हराम अलल मस्जिदिल अक़सा, तो यहाँ से फिर वो सिलसिला शुरू हुआ। माशाल्लाह ये देखें, ये बिल्कुल रुकने यमानी कोना जो है उसके बिल्कुल सामने है अब्दुल अज़ीज़ गेट, मैंने पहले भी आपको बताया, और मलिक फ़हद गेट के दरमियान में ये जगह है। और एक पिलर ऐसे एक और भी है, और इंशाअल्लाह वो भी आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। वो जगह थी जहाँ उस वक़्त दारुन नदवा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में दारुन नदवा उसे कहा जाता था, जिसे हम दारुल हुकूमत कहते हैं, जहाँ ये कुफ़ार मक्का वाले मीटिंग किया करते थे, जिसमें वलीद बिन मुगीरा जो थे वो सरदार हुआ करते थे। और इंशाल्लाह वो भी नेक्स्ट वीडियो में आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। मेरे दोस्तों, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आप हर वीडियो इंशाल्लाह ज़ियारतों की देख सकेंगे। अल्लाह पाक आप सबको मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारतें करना नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों, आप भी दुआ करें और मैं भी दुआ करता हूँ। अल्लाह पाक पूरी उम्मत मुसलमान को हिदायत के नूर से माला माल फरमाए, तमाम इंसानों को हिदायत का सूरज बनाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम
إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وانزل المقدر المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. جزا اللہ ان محمد اللہ احد. یا اللہ ہر مسلمان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، تمام انسانوں کو ہدایت کا سورج بنا، تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما۔ آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات فوت ہو چکے ہیں، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، تمام انسانوں کے گناہوں کو معاف فرما۔ جتنے مسلمان ہسپتالوں میں ہیں، گھروں میں بیمار ہیں، یا اللہ ان تمام مسلمانوں کی بیماریوں کو دور فرما، ان تمام انسانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والا بنا۔ اے میرے پروردگار، میرے والدین کو لمبی زندگی صحت والی عطا فرما، میرے بہن بھائیوں کی حفاظت فرما، تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما، ہمیں ایسے اعمال کرنے والا بنا کہ تیرا محبوب خوش ہو جائے پروردگار، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ایک سنت سے محبت کرنے والا بنا، صحابہ کرام جیسا عمل کرنے والا بنا میرے پروردگار۔ جتنی بہن بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، یا اللہ ان کو نیک صالح رشتے عطا فرما، جن بھائیوں کے رشتے نہیں ہو رہے یا اللہ ان کو بھی نیک بیویاں عطا فرما میرے پروردگار۔ ہر مسلمان کی حفاظت فرما، کشمیر، برما، فلسطین، شام والوں کی مدد اور نصرت فرما میرے پروردگار۔ ہر مسلمان کی حفاظت فرما، ہر مسلمان کو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی زیارت کرنا نصیب فرما میرے پروردگار۔ ہر مسلمان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہر مسلمان کو تہجد گزار بنا، 5 وقت نماز ادا کرنے والا بنا۔ یا اللہ ہمارے بہن بیٹیوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما میرے پروردگار۔ جو قرض دار ہیں یا اللہ اپنے خزانوں سے ان کو عطا کر وہ اپنا قرضہ اتار سکے میرے پروردگار۔ ہر مسلمانوں کے قرض اپنے خزانوں سے عطا فرما میرے پروردگار۔ ہمیں ایسا بنا دیں کہ غریبوں کی خدمت کرنے والے ہوں میرے پروردگار۔ اے میرے پروردگار ہماری ہر طرح سے مدد اور نصرت فرما میرے پروردگار، مسلمانوں کو عزت عطا فرما میرے اللہ۔ جزا اللہ ان محمد ماہ واہل۔ اللہم صلی علی محمد منزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامت۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ تمام مسلمانوں کو گناہوں سے محفوظ فرما میرے پروردگار، ہمیں آخرت کی فکر عطا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری محبت کو آخرت کی طرف جوڑ دے میرے پروردگار، تو ہم سے راضی ہو جا میرے مولا۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اور اس کے ساتھ ہی میرے دوستو اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔